सिविल सोसाइटी की एक एसोसिएशन है कि जानवरों के मुतालिक जो भी मसले आते हैं उनको हम रिजॉल्व करने की कोशिश करते हैं। सड़क के कुत्तों को बेरहमी से मारा जाता है, वो किस कानून के तहत मारा जाता है? तो ये जवाब मिला हुकूमत की तरफ से कि हम पब्लिक सेफ्टी में ये काम करते हैं कि कुत्ते उनको तंग ना करें। मुख्तलिफ मुल्कों ने जो अपने इस मसले को रिजॉल्व किया वो किस तरह किया है? कुत्तों की तादाद कम की है, रेबीज को खत्म किया है। तो उनको पता चला कि एक ही तरीका है, कुत्तों को पकड़ें, उनके नसबंदी करें, उनको टीके लगाएं और उनको एक निशानी लगा दें जिससे लोगों को पता हो कि भाई इन कुत्तों को टीके लगे हुए हैं और ये महफूज कुत्ते हैं, ये खुदा न खास्ता नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। समझे पंजाब का कानून बन गया है पहली दफा 70 सालों में। अब कुत्तों को मारा नहीं जा सकता। पाकिस्तान का पीनल कोड है, उसमें लिखा हुआ है कि किसी भी जानवर को अगर कोई सिटीजन नुकसान पहुंचाता है तो उसको सजा मिल सकती है। लीडर टीवी के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट परवशा। आज हमारे साथ मौजूद हैं मिस आयजा हैदर, जो कि एक प्राग की चेयरपर्सन है और प्राग की तरफ से लाहौर हाई कोर्ट में स्ट्रे डॉग किलिंग के खिलाफ रिट की गई है। आइए इनसे जानते हैं ये प्राग क्या है। प्राग का मतलब है पाकिस्तान एनिमल राइट एडवोकेसी ग्रुप। बेसिकली ये एक सिविल सोसाइटी का ग्रुप है, एक एसोसिएशन है जिसमें लॉयर्स भी हैं, जिसमें लॉ मेकर्स भी हैं, ब्यूरोक्रेट्स भी हैं और NGOs भी हैं, एकेडेमिया भी है, यानी कि आप समझें कि प्रोफेसर्स वगैरह जो होते हैं ना। हमने एक प्लेटफॉर्म क्रिएट किया है जिसमें हम ये चाहते हैं कि जो भी जानवरों के मुताल्लिक कोई इश्यूज आते हैं हम एक फोरम के ऊपर बैठ के बात करें, डिस्कस करें और जो उसके सोल्यूशंस हैं वो हम गवर्नमेंट को भी दें और उसको इम्प्लीमेंट भी करवाएं। तो बेसिकली एक एसोसिएशन है, इसकी कोई फंडिंग शंडिंग कुछ नहीं होती। हम अपने तौर पे एक सिविल सोसाइटी की एक एसोसिएशन है और हम इस पे बैठ के जानवरों के मुताल्लिक जो भी मसले आते हैं उनको हम रिजॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो आपकी तरफ से ये प्राग की तरफ से जो लाहौर हाई कोर्ट पे रिट दायर की थी स्ट्रे डॉग किलिंग के खिलाफ, इसमें कोर्ट से क्या ऑर्डर है? ये हमारे मेंबर हैं एडवोकेट हमजा हमायूं, ये उन्होंने रिट की थी पंजाब गवर्नमेंट के ऊपर कि आप हमें ये बताएं कि ये जो सड़क के कुत्तों को बेरहमी से मारा जाता है वो किस कानून के तहत मारा जाता है। जस्टिस आयशा मलिक थी, वो सुन रही थी इस केस को पिछले 3-4 सालों से और उन्होंने इसके ऊपर जब इन लोगों से पूछा कि आप किस कानून के तहत ये काम करते हैं और क्यों करते हैं, तो उनको ये जवाब मिला हुकूमत की तरफ से कि हम पब्लिक सेफ्टी में, पब्लिक वेलफेयर में ये काम करते हैं कि लोगों को, सोसाइटी को इसका फ़ायदा हो कि कुत्ते उनको तंग ना करें। तो जस्टिस आयशा मलिक ने कहा कि कोई भी अगर आपने काम करना होता है तो आपको एक पॉलिसी बनानी पड़ती है। गवर्नमेंट जो है वो पॉलिसी के बगैर कोई काम नहीं कर सकती, तो आप पॉलिसी बनाएं। उनके ऑर्डर के तहत एक पॉलिसी बनाई गई जिसमें उन्होंने पूरी दुनिया की प्रैक्टिसेस को देखा कि मुख्तलिफ मुल्कों ने जो अपने इस मसले को रिजॉल्व किया वो किस तरह किया है। कुत्तों की तादाद कम की है, रेबीज को ख़त्म किया है। तो उनको पता चला कि एक ही तरीका है, कुत्तों को पकड़ें, उनको उनके नसबंदी करें, उनको टीके लगाएं और उनको एक निशानी लगा दें जिससे लोगों को पता हो कि भाई इन कुत्तों को टीके लगे हुए हैं और ये महफूज कुत्ते हैं, ये खुदा न खास्ता नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। तो वो सिलसिला, वो पॉलिसी बन गई हुई है। आप समझें पंजाब का कानून बन गया है पहली दफ़ा 70 सालों में। और अब कुत्तों को मारा नहीं जा सकता। अब कुत्तों को उठा के लोकल गवर्नमेंट जो है, बल्दिया, वो लेके जाएगी मुख्तलिफ सेंटर्स में, लाइव स्टॉक के सेंटर्स में, और वहाँ पे इनके ऑपरेशंस होंगे, वहाँ पे इनको टीके लगेंगे और फिर इनको वापस कम्युनिटी में छोड़ा जाएगा ताकि वो कुत्ते जो हैं वो अपनी जो नेचुरल ज़िंदगी है, नसबंदी हो गई भी है, वो बच्चे तो अब देंगे नहीं, तो वो नसबंदी हो गई भी है, वो जो उनकी नेचुरल ज़िंदगी है कुछ साल वो गुजार के और फिर जिस तरह नेचुरल उनकी डेथ होती है वो हो जाए, उन पर कोई जुल्म ना हो। अल्लाह की मखलूक है, अगर वो दुनिया में आ गई भी है तो उनको तड़पा के मारने की इजाज़त नहीं है। बस ये है कि वो अपनी नेचुरल ज़िंदगी गुजारेंगे, टीके लगे होंगे तो वो फिर माशरे के लिए नुकसानदेह नहीं होंगे। लोगों में ये अवेयरनेस कैसे आए कि जी आप इनको पॉइजन ना दें इनको, क्योंकि कोर्ट्स के ऑर्डर भी हैं और उस कोर्ट्स के ऑर्डर्स के बावजूद काफ़ी इलाकों में ये फिर भी पता चला जी स्ट्रे डॉग को किलिंग किया गया। तो कैसे इसमें ये अवेयरनेस आप लाएंगे कि जी इनको मतलब आप मारे नहीं, आप इनको अगर खाना दे दें तो वो बेहतर है? देखिए, उसके लिए मीडिया का बहुत बड़ा रोल है और जिस तरह आप लोग जैसे काम कर रहे हैं कि ये पैगाम दूसरों तक पहुंचा रहे हैं, तो ये बहुत बड़ी सर्विस है। लोगों को पता होना चाहिए कि ये गैर कानूनी काम है। अगर आप किसी को खाना नहीं भी खिला सकते ना खिलाएं, लेकिन आप जहर नहीं दे सकते, आप जुल्म नहीं कर सकते। इसकी सजाएं हैं हमारे कानून के अंदर। जो पाकिस्तान का पीनल कोड है उसमें 428, 429 में लिखा हुआ है कि किसी भी जानवर को अगर कोई सिटीजन नुकसान पहुंचाता है तो उसको सज़ा मिल सकती है। और जो हमारा एनिमल हेल्थ एक्ट बना हुआ है पंजाब का 2019 का, उसमें 50,000 तक जुर्माना और 3 महीने की कैद की सज़ा दी हुई है अगर आप किसी भी जानवर को नुकसान पहुंचाते हैं।
تو ہمارے معاشرے کو یہ سمجھنی چاہیے چیز کہ اگر آپ کو کوئی چیز پسند نہیں ہے, چلیں آپ اس کو نہ اس کے ساتھ بہت کوئی ہمدردی کریں, لیکن آپ ظلم نہیں کر سکتے, وہ غیر قانونی ہے اور وہ جرم ہے. تو یہ بات آپ جیسے لوگ جو ہیں میڈیا کے ذریعے پھیلنی چاہیے, اور جس وقت ان لوگوں کو سزائیں ہوں گی جو کہ یہ ظلم کرتے ہیں, تو پھر سب کو پتہ چل جائے گا کہ بھئی یہ غلط کام تھا, یہ نہیں کرنا. ابھی آپ کی یہ جو ہائی کورٹ, لاہور ہائی کورٹ میں ریٹ ہے, ابھی آپ کی یہ چل رہی ہے؟ جی بالکل چل رہی ہے, کیونکہ آپ کو پتہ ہوگا کہ جسٹس عائشہ ملک جو ہیں وہ ماشاءاللہ چلی گئی تھیں, سپریم کورٹ میں ایلیویٹ ہو گئی تھیں. تو وہ مقدمہ اس کا ہوتا ہے کہ بینچ ٹوٹ جاتا ہے, وہ بینچ جب بھی نیا بنے گا تو دوبارہ سے وہ کیس اور اس کی امپلیمنٹیشن کا ابھی وہ چیز چل رہی ہے. بلکہ ہمارے ایک اور بھی لائر ہیں پنسوتا صاحب, آپ نے ان کا نام سنا ہوگا, انہوں نے بھی ریٹ کی ہوئی ہے کہ گورنمنٹ بتائے کہ کیا کیا کام ہو رہا ہے, اور ان سے رپورٹ طلب کی ہوئی تھی. میرے خیال میں آج بھی اس کی ہیئرنگ تھی, 1-2 دنوں میں ہمیں پتہ چل جائے گا کہ وہ کیا جواب گورنمنٹ آف پنجاب نے سبمٹ کرایا اس سلسلے میں. تو آپ اس کی ہیئرنگ میں بھی جاتے ہیں؟ میں جاتی ہوں عام طور پہ, آج نہیں جا سکے, لیکن یہ کہ جب بھی ان کی ہیئرنگز ہوتی تھیں تو ہم اس میں جا کے ظاہر ہے دیکھتے تھے کہ کیا پروگریس ہو رہی ہے. اچھا مجھے یہ بتائیے, لاسٹ ٹائم ہمارے جو کمشنر تھے عامر جان صاحب, انہوں نے ایک اناؤنسمنٹ کی ہوئی تھی جی یہاں پہ جو مطلب اسٹرے ڈاگ ہیں ان کے لیے ایک شیلٹر ہوم بنے گا, تو یہ پروجیکٹ ان کا کہاں تک پہنچا, آپ کو کچھ آئیڈیا ہے؟ جی بالکل, وہ ایک پروسیس میں ہے. آپ کو پتہ ہے گورنمنٹ کے کام تھوڑے سے ذرا سلو ہوتے ہیں, لیکن یہ ماڈل ٹاؤن تحصیل کے اندر ایک جگہ ہے رکھ چنرا, وہاں پہ لائف سٹاک ڈپارٹمنٹ کا ایک بہت بڑا ایک مطلب ایک علاقہ تھا جس میں ایک چھوٹی سی ان کی ڈسپینسری بھی تھی. تو اس علاقے میں انہوں نے کوئی 8 کنال کے قریب ایک جگہ ڈیزگنیٹ کیا ہے جہاں پہ پورے کینلز بنیں گے, اور لاہور شہر کے جتنے یہ کتے ہیں نا ان کو اٹھا کے وہاں لایا جائے گا, آپریشنز ہوں گے, ٹیکے لگیں گے, ٹیگنگ ہوگی, اور پھر ان کو واپس انہی علاقوں میں چھوڑا جائے گا. لوکل گورنمنٹ کا یہ کام ہے MCL کا, کہ وہ واپس ان کو انہی علاقوں میں چھوڑیں گے. لیکن یہ ہے کہ پٹے شٹے ڈلے ہوں گے یا کان پہ کوئی نشان ہوگا تو لوگوں کو پتہ ہوگا کہ یہ اب سیف جانور ہیں, ان کو ٹیکے لگ گئے ہوئے ہیں, ان کے آپریشن ہو گئے ہوئے ہیں. مجھے یہ بتائیے, لاسٹ ٹائم ایک انٹرویو تھا KPK سے, ان کے وہ کوئی مطلب ڈائریکٹر تھے, مے بی آئی ڈونٹ نو, لیکن وہ نا یہ ڈاگس فائٹ کے نا اگینسٹ بات کر رہے تھے. انہوں نے کوئی اس میں لا امپلیمنٹ کیا ہے کہ جی آپ ڈاگ فائٹ نہیں کروا سکتے, تو وہ جو KPK کے آرڈرز ہیں وہ ہمارے پنجاب میں لاگو ہوتے ہیں؟ نہیں, لیکن یہ کہ ہمارے پنجاب میں یہ آلریڈی منع ہے کہ ڈاگ فائٹس وغیرہ جو لوگ کراتے ہیں شوقیہ, وہ غیر قانونی کام ہے. لیکن ڈاگ فائٹس تو ہوتی ہیں, لیکن وہی بات ہے نا کہ جہاں پہ کوئی بااثر لوگ ہیں اور وہ پولیس ان سے ڈرتی ہے, وہ تو شاید چھپ چھپا کے کچھ کر لیں, لیکن جہاں پہ ہمیں پتہ چل جاتا ہے وہاں پہ فوراً ایکشن ہوتا ہے. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ جب وفا کی بات آئے تو لوگ سب سے پہلے کتے کی مثال دیتے ہیں, بھی کتے جیسی وفا نہیں ہے, ٹھیک ہے, اور برا بھی اسی کو سمجھتے ہیں, مارتے بھی اس کو ہیں, پوائزن بھی اس کو دیتے ہیں. اس کی کیا وجہ ہے؟ اصل میں دونوں طرح کے لوگ ہیں نا, خاص طور پہ اگر آپ صرف ہمارے والے ملک کی بات کریں تو باہر تو بہت ہی, وہ تو کمروں میں اپنے رکھ کے گودوں میں سلاتے ہیں جانوروں کو اور کتوں کو خاص طور پہ, وہ تو ان کو برا نہیں سمجھتے. پاکستان میں 2 طرح کے لوگ ہیں. ایک ہمارا صوفی طبقہ ہے, وہ تو اس کو ایک بزرگ سمجھتے ہیں کتے کو, وہ تو کہتے ہیں کہ یہ اللہ کی عبادت کرنے والا, راتوں کو جاگنے والا, اس میں تو تقویٰ ہے, اس میں تو بڑی پرہیزگاری ہے, اس میں تو بڑا وہ اللہ کا شکر ادا کرنے کا ہے, وہ تو اس کو بہت اچھا سمجھتے ہیں, جو ہمارا صوفی طبقہ ہے. ہمارا جو مذہبی ایک طبقہ ہے وہ سمجھتے ہیں کہ یہ نجس ہیں, پلیت ہیں, اور کوئی چھو جائیں تو آپ کی نماز کا اور وضو خراب ہو جاتا ہے, یہ وہ. میرا یہ خیال ہے اپنا ذاتی کہ جب ہم قرآن پڑھتے ہیں جو اصل ہماری اللہ کا کلام ہے, تو اس میں تو اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ جو اصحاب کہف تھے ان کے ساتھ ان کا کتا ان کی غار میں رہا, گھر کے اندر, آپ سمجھیں, یعنی ہم کہتے ہیں نا گھر سے باہر رکھو, گھر کے اندر آیا تو فرشتے نہیں آئیں گے, لیکن وہ غار میں ان کے ساتھ موجود تھے, اور وہاں فرشتے بھی آتے ہوں گے نا, اتنے سال ان کو کھلایا پلایا اللہ نے, وہ زندہ رہے جو اصحاب کہف تھے, اور کتا ان کے ساتھ ان کا موجود تھا. تو اللہ تعالیٰ تو اس کو نجس اور پلید نہیں کہہ رہے. اللہ تعالیٰ نے تو یہاں تک قرآن میں کہا کہ اگر کوئی شکار کرتے ہو اور کتا جا کے اپنے منہ سے پکڑ کے وہ شکار لے آتا ہے تو اس کو ذبح کرنے کی بھی ضرورت نہیں, وہ تمہارے لیے حلال ہے. اس کا ذکر سورۃ نساء میں ہے. اس کا ہے ذکر, مجھے سورت کا نام نہیں یاد. سورۃ نساء میں ہے. اچھا, تو مقصد یہ ہے کہ کتا ہاتھ سے پکڑ کے تو شکار نہیں لائے گا نا, اپنے منہ سے ہی پکڑ کے لائے گا. وہ کہتے ہیں آپ اللہ کا نام لے کے چھوڑ دیں نا, اللہ کا نام لے کے جب آپ چھوڑ دیں تو دین وہ لے کے آتا ہے تو وہ حلال ہے. تو لعاب تو اس کا منہ میں ہی ہوگا نا, جس کو آپ نجس کہہ کے کہتے ہیں کہ بھی کپڑے پہ لگ گیا تو اب آپ نماز نہیں پڑھ سکتے. مطلب اس قسم کی بات قرآن میں نہیں ہے. یہ تھی ہمارے ساتھ عائزہ حیدر, اور مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.